औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। जिंदगी एक सफर है, सबक आमोज वीडियो बस अमल की जरूरत है। अगर वो ना आता तो मैं जहन्नुम का ईंधन बनने ही वाली थी। जुम्मे को नमाज असर के बाद बाप बेटे का मामूल था कि वो लोगों को दीन की दावत देने के लिए अपने घर से निकलते, बाजार के वस्त में सड़क किनारे खड़े हो जाते, आते जाते लोगों में इस्लामी लिटरेचर तकसीम करते। बाप मकामी मस्जिद में खतीब हैं। इनका 11 साला बेटा गुज़िश्ता कई सालों से मौसम की शिद्दत की परवाह किए बगैर अपने वालिद के साथ जाता था। मजीद आगे बढ़ने से पहले हमारे पाक टीवी चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें और हमारी वीडियोस को लाइक और शेयर करें। एम्स्टर्डम हॉलैंड का दारुल हुकूमत है। यूरोप का ये छोटा सा मुल्क बेहद खूबसूरत है। यहाँ बेहदो हिसाब फूल पैदा होते हैं, बारिशें कसरत से होती हैं, इसलिए यहाँ हर तरफ हरियाली नजर आती है। दूध की पैदावार और इसकी प्रोडक्ट के एतबार से ये मुल्क बड़ा मशहूर है। कितनी ही मशहूर ज़माना कंपनियां यहाँ से खुश्क दूध दुनिया भर में सप्लाई करती हैं। इस रोज मौसम बड़ा ही खराब था। सुबह से ठंडी हवाएं चल रही थी, यख बस्ता सर्दी के साथ साथ वक्फे वक्फे से बारिश भी हो रही थी। जुम्मे का दिन था और मामूल के मुताबिक बाप बेटे को लिटरेचर तकसीम करना था। वालिद थोड़ी ही देर पहले मस्जिद से घर पहुंचे थे। इन्हें कदरे थकावट भी थी। बेटे ने खूब गर्म कपड़े पहने और अपने वालिद साहब से कहने लगा, अब्बा जान चलिए लिटरेचर तकसीम करने का वक्त हो चुका है। बाप ने कहा, मगर बेटे आज तो मौसम बड़ा खराब है, सर्दी के साथ साथ बारिश भी हो रही है। बेटे ने कहा, मैं तो तैयार हो गया हूँ, बारिश हो रही है तो फिर क्या है, यहाँ तो बारिश का होना मामूल की बात है। बेटे ने जवाब दिया, बेटे मौसम का तेवर आज हमसे ये कह रहा है कि आज हम घर पर ही रहें। वालिद ने जवाब दिया, अब्बा जान आप तो खूब जानते हैं कि कितने ही लोग जहन्नुम की तरफ जा रहे हैं, हमें इनको बचाना है, इन्हें जन्नत का रास्ता दिखाना है। आपको तो खूब मालूम है कि जन्नत का रास्ता नामी किताब पढ़कर कितने ही लोग राह रास्त पर आ गए हैं। वालिद बेटे आज मेरा इस मौसम में बाहर जाने का कतन इरादा नहीं है, किसी और दिन प्रोग्राम बना लेंगे। बेटा, अब्बा जान क्या ऐसा हो सकता है कि आज मैं अकेला ही इन किताबों को तकसीम कराऊं? बेटे ने इजाजत तलब निगाहों से अपने बाप की तरफ देखा। वालिद थोड़ी देर तरद्दुद का शिकार हुए और फिर कहने लगे, मेरे ख्याल में तुम्हारे अकेले जाने में कोई हर्ज नहीं। अल्लाह का नाम लेकर तुम बेशक आज अकेले ही चले जाओ और लोगों में किताबें तकसीम कर कर आओ। वालिद ने बेटे को रोड ऑफ पैराडाइज जन्नत का रास्ता नामी कुछ किताबें पकड़ाई और इसे फी अमानुल्लाह कहकर अलविदा कह दिया। क़ारीन कराम इस बात को जहन में रखें कि हमारे इस नन्हे दाई की उम्र सिर्फ 11 साल है। इसे बचपन ही में इस्लाम से शदीद मोहब्बत है और वो निहायत शौक से दीन के कामों में पेश रहता है। नन्हा दाई घर से निकलता है, इसका रुख बाजार की तरफ है जहाँ वो काफी अरसे से लिटरेचर तकसीम करता चला आ रहा है। अब वो बाजार में अपनी मखसूस जगह पर खड़ा है। वो अपनी मुस्कुराहट से लोगों को अपनी तरफ मुतवज्जा करता है, इनको सलाम करता है, इन्हें रोकता है, इनसे बातचीत करता है, मुस्कुराते हुए इनसे कहता है, देखिए सर, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आपका रब आपसे शदीद मोहब्बत करता है। वो इन्हें किताब पेश करता है, इनसे कहता है, जनाब ये फ्री है, ये आपके लिए है। कुछ शाने उचका कर आगे निकल जाते हैं। कुछ किताबें तकसीम करने के बाद इसका रुख करीबी मोहल्ले की तरफ है। वो बाज घरों के दरवाजों पर दस्तक देता है। अगर कोई बाहर निकलता है तो मुस्कुराते हुए इसे किताब का तोहफा पेश करता है। कोई कबूल कर लेता है, कोई इनकार करता है, मगर वो इन चीजों से बेपरवाह अपने मिशन में लगा हुआ है। किताबें तकसीम करते हुए कमोबेश 2 घंटे गुजर चुके हैं। अब इसके हाथों में आखिरी किताब रह गई है। वो इस सोच में था कि यह आखिरी किताब किसे दी जाए। इसने गली में आने जाने वाले कई लोगों को अपनी तरफ मुतवज्जा किया और इन्हें किताब देने की पेशकश की, मगर उन्होंने थैंक यू कहकर इनकार किया और आगे चल दिए। गली में एक जगह जहां बहुत सारे घर एक ही डिजाइन के बने हुए हैं, वो इनमें से एक घर का इंतखाब करता है और इनके दरवाजे पर जाकर घंटी बजाता है। किसी ने जवाब ना दिया। इसने बार बार घंटी बजाई, मगर अंदर मुकम्मल खामोशी थी। न जाने इसे क्या हुआ। ये इसके तरीके कार के खिलाफ था कि वो किसी के दरवाजे को इस तरह बजाए, मगर आज इसने दरवाजे को जोर जोर से बजाना शुरू कर दिया। जोर से कहा, कोई अंदर है तो दरवाजा खोलो। अंदर बदस्तूर मुकम्मल खामोशी थी। वो मायूस होने लगा।
اس نے کچھ سوچا اور آخری بار اپنی انگلی گھنٹی پر رکھ دی۔ گھنٹی بجتی رہی اور آخرکار اسے اندر سے قدموں کی چاپ سنائی دینے لگی۔ اس کے دل کی حرکت تیز ہونے لگی۔ چند لمحوں بعد آہستگی سے دروازہ کھلتا ہے۔ ایک بوڑھی خاتون چہرے پر شدید رنج و غم کے آثار لیے سامنے کھڑی تھی۔ کہنے لگی، ہاں میرے بیٹے، بتاؤ میں تمہاری کیا مدد کر سکتی ہوں؟ ننھے دائی نے مسکراتے ہوئے کہا، نہایت ہی معزز خاتون، اگر میں نے آپ کو بے وقت تنگ کیا ہے تو اس کے لیے میں آپ سے معافی چاہتا ہوں۔ دراصل میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ آپ کا رب آپ سے حقیقی اور سچی محبت کرتا ہے، آپ کا ہر طرح سے خیال رکھتا ہے۔ میں کچھ کتابیں تقسیم کر رہا تھا، میرے پاس یہ آخری کتاب بچی ہے۔ میری خواہش ہے کہ یہ کتاب میں آپ کی خدمت میں پیش کروں۔ اس کتاب میں کیا ہے یہ آپ کو پڑھنے کے بعد معلوم ہوگا، مگر اتنی بات میں کہہ دیتا ہوں، یہ کتاب آپ کو آپ کے حقیقی رب کے بارے میں بہت کچھ بتائے گی۔ اسے پڑھ کر آپ کو معلوم ہو جائے گا کہ ہمارے پیدا کرنے والے نے ہمیں کن مقاصد کے لیے پیدا کیا ہے اور ہم اپنے رب، اپنے خالق اور اپنے مالک کو کیسے راضی کر سکتے ہیں۔ بوڑھی عورت نے کتاب وصول کی اور بچے کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا، جیتے رہو بیٹا، جیتے رہو۔ ننھے دائی کا آج کے لیے مشن کمپلیٹ ہو چکا تھا۔ اس کو جتنی کتابیں تقسیم کرنا تھی وہ کر چکا تھا۔ اس کا رخ اب گھر کی طرف تھا۔ یوں بھی شام کا وقت ہوا جاتا تھا۔ وہ ہنستا مسکراتا اپنے گھر واپس آ گیا۔ ہفتے کے ایام جلد ہی گزر گئے۔ آج ایک بار پھر جمعے کا دن ہے۔ باپ بیٹا حسب معمول جمعے کی نماز کے لیے مسجد میں ہے۔ نماز پڑھانے کے بعد حسب معمول حاضرین سے کہا کہ آپ میں سے کوئی سوال کرنا چاہتا ہو یا کوئی بات کہنا چاہتا ہو تو اسے برسر عام ایسا کرنے کی اجازت ہے، وہ اٹھ کر بیان کر سکتا ہے۔ حاضرین میں تھوڑی دیر کے لیے خاموشی چھا جاتی ہے۔ لگتا ایسا ہے کہ آج کوئی بھی خاص سوال نہیں۔ اچانک پچھلی صفوں پر بیٹھی ہوئی خواتین میں سے ایک بوڑھی خاتون کھڑی ہوئی۔ وہ قدرے بلند آواز میں کہنا شروع کرتی ہے، خواتین و حضرات، آپ لوگوں میں سے مجھے کوئی بھی نہیں پہچانتا، نہ ہی آج سے پہلے میں کبھی اس مسجد میں آئی ہوں۔ میں تو گزشتہ جمعے تک مسلمان بھی نہ تھی، بلکہ میں نے اسلام قبول کرنے کے بارے میں کبھی سوچا بھی نہ تھا۔ چند ماہ گزرے، میرے والد کا انتقال ہو گیا۔ اس کے بعد میں اس دنیا میں بالکل تنہا تھی۔ گزشتہ جمعے کے روز موسم غیر معمولی ٹھنڈا تھا، وقفے وقفے سے ہلکی بارش ہو رہی تھی۔ میں اس دنیا اور تنہائی سے تنگ آ چکی تھی۔ دنیا میں میرا کوئی بھی نہ تھا۔ میں کتنے دنوں سے سوچ رہی تھی کہ میں خودکشی کر کے اپنی زندگی کا خاتمہ کیوں نہ کر لوں۔ جب میرا خاوند نہیں رہا تو میں اس دنیا میں رہ کر کیا کروں گی۔ بالآخر گزشتہ جمعے کو میں نے خودکشی کرنے کا فیصلہ ہی کر لیا تھا۔ میں بازار گئی، وہاں سے ایک نہایت مضبوط رسی خریدی، سیڑھی پر چڑھ کر چھت کے ایک شتیر سے رسی کو باندھا۔ پھر میں نے اس رسی کو ایک سرے سے پھندا بنایا۔ اگلا مرحلہ یہ تھا کہ کرسی کو اپنے قریب کر کے مجھے اس پر پاؤں رکھنا تھا اور گلے میں پھندا ڈال کر کرسی کو ٹھوکر مار دینی تھی۔ اس طرح پھندا میرے گلے میں اٹک جاتا اور میری زندگی کا خاتمہ ہو جاتا۔ جو ہی میں نے گلے میں رسی ڈالی، نیچے سے گھنٹی بجنے کی آواز آئی۔ پہلے تو میں نے اس پر کوئی توجہ نہ دی، مگر گھنٹی مسلسل بج رہی تھی۔ میں نے سوچا میرا ملنے والا کون ہو سکتا ہے؟ مدتیں گزر گئی ہیں، مجھے کوئی ملنے نہیں آیا۔ میں نے فیصلہ کیا کہ میں گھنٹی کو نظر انداز کر دوں اور خودکشی کر لوں۔ ادھر گھنٹی رکنے کا نام نہیں لے رہی تھی۔ کوئی غیر مرئی طاقت مجھ سے کہہ رہی تھی کہ دیکھو دروازے پر کون ہے، لیکن ایک سوال بار بار میرے ذہن میں آ رہا تھا، اس دنیا میں تو میرا کوئی بھی نہیں، پھر یہ گھنٹی دینے والا کون ہو سکتا ہے؟ اسی دوران کسی نے زور زور سے دروازہ پیٹنا شروع کر دیا۔ میں نے سوچا چلو کوئی بات نہیں، میں خودکشی کے پروگرام کو تھوڑی دیر کے لیے مؤخر کر دیتی ہوں۔ چنانچہ میں نے رسی کو گردن سے اتارا، کرسی کا سہارا لے کر کھڑی ہوئی اور آہستہ آہستہ نچلی منزل کی طرف چل دی۔ میں نے دروازہ کھولا تو ایک بہت پیارے اور خوبصورت بچے کو دیکھا جو مجھے دیکھ کر مسکرا رہا تھا۔ مجھے دیکھ کر اسے یوں لگ رہا تھا کہ اسے کوئی بڑی نعمت مل گئی ہو۔ میں نے آج تک اس عمر کے بچے کے چہرے پر اتنی خوبصورت مسکراہٹ نہیں دیکھی۔ میں بتا نہیں سکتی کہ وہ بچہ مجھے کتنا پیارا لگا۔ اس کے منہ سے نکلنے والے کلمات نہایت پیارے اور دلکش تھے۔ جس انداز سے اس نے میرے ساتھ گفتگو کی وہ ناقابل فراموش تھی۔ اس نے مجھ سے کہا، اے معزز اور محترم خاتون، میں آپ کے پاس اس لیے حاضر ہوا ہوں کہ آپ کو بتا دوں کہ اللہ تعالیٰ آپ سے حقیقی محبت کرتے ہیں اور آپ کا ہر لحاظ سے خیال رکھتے ہیں۔ اس نے جنت میں جانے کا راستہ نامی کتاب میرے ہاتھوں میں دیتے ہوئے کہا، اسے اطمینان سے ضرور پڑھیے۔ وہ خوبصورت اور روشن چہرے والا بچہ جدھر سے آیا تھا ادھر ہی چلا گیا۔ میرے دل میں شدید ہلچل پیدا کر گیا۔ میں نے دروازہ بند کیا اور نچلی منزل پر ہی بیٹھ کر اس کتاب کا ایک ایک لفظ پڑھنے لگی۔ میں کتاب پڑھتی چلی گئی۔
यूं लगता था कि जैसे ये किताब मेरे लिए और सिर्फ मेरे लिए ही लिखी गई है। मैंने जैसे ही किताब खत्म की मेरे जहन में इनकलाब आ चुका था। मुझे रोशनी मिल गई थी और ऊपर वाली मंजिल में गई। मैं ऊपर वाली मंजिल में गई, छत से रस्सी खोली और रस्सी को पीछे हटा दिया। अब मुझे इसमें से किसी चीज की जरूरत नहीं रही थी। मुअज़्ज़िज़ हाज़रीन, इसने लोगों से मुखातिब होकर कहा, मैं निहायत सादतमंद और खुशबख्त हूँ कि मैंने अपने हकीकी रब को पहचान लिया है, मैंने फितरत को पा लिया है और मैं अब अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान हो चुकी हूँ। इसका शुक्र है जिसने मुझे हिदायत से नवाजा। किताब के आखिरी सफ़े पर इसका मरकज़ का एड्रेस दिया हुआ था। मैं यहाँ इसलिए आई हूँ कि मैं आप लोगों का शुक्रिया अदा कर सकूँ, ख़ुसूसन इस नन्हे से दाई को जो मेरे पास निहायत ही मुनासिब वक्त पर आया। बस ये चंद लम्हों की बात थी, अगर वो ना आता तो मैं जहन्नुम का ईंधन बनने ही वाली थी। लोग हैरान होकर बुढ़िया की बात सुन रहे थे। जब इसकी बात खत्म हुई तो मस्जिद में बैठे हुए लोगों में शायद ही कोई आंख हो जिसमें आंसू ना छलक रहे हों। मस्जिद में अल्लाहु अकबर की सदाएं गूंज रही थीं। इमाम मस्जिद मिंबर से नीचे उतरे। सामने वाली सफ में इनका नन्हा दाई बेटा बैठा हुआ था। उन्होंने रोते हुए अपने बाजुओं में लिया और इसे सीने से लगा लिया। वो कह रहे थे, बेटे मुझे तुम पर फख्र है, तुम सही मायनों में नन्हे दाई और मुजाहिद हो। मस्जिद में शायद ही कोई शख्स हो जिसकी ये तमन्ना ना हो कि काश इसका बेटा भी इस किस्म का दाई हो। दोस्तों, इस तरह की मजीद वीडियोस के लिए हमारे पाक टीवी चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें और हमारी वीडियोस को लाइक और शेयर जरूर करें। अल्लाह हाफिज।